बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। नाज़रीन, ग्रेटर इसराइल का क्या कॉन्सेप्ट है, ये क्या नज़रिया है जिसके तहत जो न्यू कंजर्वेटिव्स हैं वो अपने ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना चाहते हैं। दुनिया के अंदर वो कौन सी कुव्वतें हैं जिनकी वजह से पूरी दुनिया जो है आपस में दस्तों गिरेबा है और दुनिया के अंदर मुख्तलिफ़ तरह के माहौलियाती और मुआशरती, सियासी और मुआशी मामलात के अंदर गड़बड़ चल रही है, एक कशमकश है और एक जंगी कैफियत चलती आ रही है पिछले इतने अरसे से। ये कौन सी कुव्वतें हैं दुनिया में, वो क्या करना चाहती हैं? और अगर हम इसको बिल्कुल एक लफ्ज़ के अंदर बिल्कुल ओवर सिंप्लीफाई करके आपको बताना चाहें तो वो वन एंड ओनली वर्ड इन सारी चीज़ों के पीछे, दुनिया के अंदर ये इतने बड़े जो प्रॉब्लम्स हैं इनको खड़ा करने के पीछे और इतनी बड़ी एम्पायर बनाने के पीछे एक ही नाम है, वो है ज्यू। वो इसलिए कि ज्यूज़ जो हैं वो ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते हैं, फ्राम द रिवर नाइल टू द यूफ्रेटिस, यानी दरियाए नील से दरियाए फ़रात तक ये अपनी रियासत कायम करना चाहते हैं। ये वही अपनी बड़ी सल्तनत को दोबारा से कायम करना चाहते हैं जो इनके पास पहले थी, यानी ये वो इलाके हैं जिनके अंदर मौजूदा इसराइल आता है, पैलेस्टाइन का ये रफ़ा, वेस्ट बैंक और पूरे का पूरा फ़लस्तीन का इलाका आता है जो इसराइल की इस दस्त दराजी से रह गया था। एक तो ये एरिया हो गया, उसके साथ लेबनान का एरिया आ जाएगा, साथ जॉर्डन मिल जाएगा, सीरिया आ जाएगा इसके अंदर, उसके साथ लीबिया भी आएगा और इसके अलावा ईरान, इराक और इन द हार्ट ऑफ सऊदी अरेबिया मदीना तैयबा तक, ये सारे इलाकों को कनकर करके ग्रेटर इसराइल बनाना चाहते हैं। और इनके ये क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं? ये ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव ऑफ न्यू कंजर्वेटिव्स हैं। ये न्यू कंजर्वेटिव्स कौन लोग हैं? बेसिकली ये बड़े हार्ड लाइन क्रिश्चियंस हैं और इन क्रिश्चियंस को ज्यूज़ ने ये कहा था, ज़ायनिस्ट ज्यूज़ ने, कि भाई ये जो क्राइस्ट की दोबारा आमद होनी है ना, ये उस टाइम होनी है जब एंटी क्राइस्ट पहले आएगा, जब इस्टेब्लिशमेंट ऑफ ग्रेटर इसराइल होगी। क्योंकि ईसाइयों का नज़रिया ये है कि दुनिया के अंदर दोबारा जीसस क्राइस्ट आएगा, ये उनका भी नज़रिया है। जिस तरह मुसलमानों का नज़रिया है ना कि ईसा अलैहिस्सलाम को ज़िंदा उठा लिया गया, ऊपर आसमानों पे अल्लाह ताला ले गए और दोबारा कुर्ब क़यामत के वक्त जैसे इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होना है, उसी तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दोबारा आमद होनी है और बहैसियत उम्मती मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होनी है। ये मुसलमानों का कॉन्सेप्ट है। इसी तरह ईसाइयों का भी कॉन्सेप्ट है कि दोबारा से ईसा अलैहिस्सलाम ने आना है। और इसी तरह एक कॉन्सेप्ट यहूदियों का है। यहूदियों का ये कॉन्सेप्ट है कि उनका जो गॉड है एंटी क्राइस्ट, यानी जो दज्जाल है, उसने आना है। जब वो आएगा तो ज्यूज़ की पूरी दुनिया पे हुकूमत होगी और ज्यूज़ पूरी दुनिया की इकोनॉमी, पूरी दुनिया की पॉलिटिक्स, पूरी दुनिया की जो सोशल चीज़ें, क्लाइमेट, हर चीज़ के ऊपर इनका कंट्रोल होगा। ये उनका नज़रिया है। तो अभी जो लॉलीपॉप दिया हुआ है इन ज्यूस ज़ायनिस्ट्स ने, इन्होंने न्यू कंजर्वेटिव्स को और हार्ड लाइन जो क्रिश्चियंस हैं उनको ये दिया हुआ है कि पहले भाई आप इस्टेब्लिशमेंट ऑफ ग्रेटर इसराइल की तरफ हमें सपोर्ट करें। जब इतना बड़ा महा इसराइल बन जाएगा तो फिर उसके साथ फिर जीसस क्राइस्ट आएगा और फिर ईसाइयों की भी दुनिया के अंदर हुकूमत होगी। तो ये ऐसे पैरेलल, यानी इन्होंने उनको भी साथ डॉज करा के अपने काम में प्लग इन करवाया हुआ है। और इनके जो बड़े ग्रैंड स्ट्रेटेजिक 6 ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके अंदर सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि इन्होंने इस्टेब्लिशमेंट ऑफ ग्रेटर इसराइल करनी है। उसके सिलसिले के अंदर ये, जैसे इन्होंने 1948 के अंदर पहले अरबों को मारा हुआ है, 56 के अंदर भी इन्होंने इजिप्ट को इतनी इनकी पिटाई की हुई है, 67 की वॉर, 73 की वॉर, और इन वॉर्स के अंदर अरबों की सही तरीके से धुलाई की हुई है इन्होंने, और इनका हाथ खुला हुआ है और अरब्स जो है इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार है। और अभी ये चाहते हैं कि इनको ये रौंदते हुए ये आगे बढ़े, मदीना तक ये जाएं,
کیونکہ ادھر ان کے جو اپنے یعنی قبائل تھے، بنو نذیر کا قبیلہ تھا، بنو قینقاع کا قبیلہ تھا، اور یہ جو خیبر کا جو فورٹریس تھا ادھر تک یہ جانا چاہتے ہیں۔ تو ایک طرف تو ان کا یہ کانسیپٹ ہے، اس کے لیے یہ زور لگا رہے ہیں۔ اور یہ جو بینجامن نیتن یاہو ہے، یہ جو پچھلے 17 سال سے اتنا پاورفل پرائم منسٹر آ رہا ہے اسرائیل کا، اس کے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے فرام دا جیوش کمیونٹی، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس کی طرف جائیں۔ تو یہ تو ہو گیا جو گرینڈ اسٹریٹجک آبجیکٹو آف نیو کنزرویٹیوز ہیں، اس کا پہلا پوائنٹ۔ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کرش آف پولیٹیکل اسلام۔ دنیا کے اندر جہاں کہیں بھی اسلام اپنی سیاسی صورت کے اندر غالب آئے گا، اس کو کرش کر دو۔ جہاں کہیں خلافت کی جو ہے وہ حکومت بنے گی، اسلامک پنشمنٹ کی حکومت بنے گی، اسلامی حکومت ان لیٹرن اسپرٹ بنتی ہوئی نظر آئے گی یا بن چکی ہوگی، اس کو کرش کر دو بائی آل مینز۔ اس طرح کا کام بھی ہو چکا۔ جو 96 کے اندر طالبان کی افغانستان کے اندر اسلامی حکومت بنی تھی، امارت اسلامی بنی تھی، اس کو کرش کر دیا گیا، اور 2001 کے اندر 9/11 کرایا گیا، اور یہ سارے معاملات ہو چکے۔ اور اسی طرح دنیا کے اندر جدھر بھی اسلامک موومنٹس چلتی ہیں اس کو کرش کر دیا جاتا ہے، اس کے اوپر ان کی مسلسل گہری نظر ہوتی ہے۔ اخوان المسلمین جو ایجپٹ والا معاملہ، وہ یہی معاملہ ہے۔ دنیا کے اندر بنگلہ دیش ہو، پاکستان ہو، کہیں بھی مسلم کنٹریز کے اندر اسلامک جو موومنٹس ہیں وہ زور پکڑتی ہوئی نظر آئے تو ان کو کرش کرنا ان کا بہت بڑا ہدف ہوتا ہے۔ یہ ہو گیا دوسرا پوائنٹ، کرش آف پولیٹیکل اسلام۔ تیسرا پوائنٹ ہے کہ انہوں نے آکوپیشن آف گلوبل انرجی ریزروائرز، دنیا کے جو انرجی کے ریزروائرز ہیں ان کے اوپر قبضہ کرنا، یعنی پوری دنیا کی جو انرجی ہے اس کے اوپر ان کا قبضہ ہے۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ دنیا کے اندر جدھر سے بھی یہ انرجی نکل رہی ہے، بڑی بڑی جو ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، امریکہ کی، یورپ کی، اور انگلینڈ کی، اور اسرائیل کی، ان کے اوپر ان کا ہولڈ ہے۔ موسٹ آف دا کمپنیز کے اوپر یا تو ہولڈ ہے یا ان کے ساتھ کسی طرح کی ان کی کلیبوریشن ہے۔ تیسرا پوائنٹ یہ ہو گیا۔ چوتھا پوائنٹ ہے آکوپیشن آف ورلڈ ٹریڈ روٹس، یعنی دنیا کی جو سب سے زیادہ جو ٹریڈ ہوتی ہے وہ سی کے ذریعے ہوتی ہے، اور یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو سی کے ذریعے ٹریڈ ہوتی ہے اس کے اوپر بھی ان کا قبضہ ہو۔ آپ یہ دیکھیں کہ دنیا کے اندر جتنی ٹریڈ ہو رہی ہے اس کے اوپر کس کا قبضہ ہے، کون سی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، جیوز کے ساتھ ان کے کیا کانٹیکٹس ہیں، یہ اس کے اوپر ان کا سارا قبضہ ہے۔ اور پانچواں پوائنٹ یہ ہے انسرکلمنٹ آف رشیا، یعنی رشیا کو انسرکل کر دو۔ جیسے انہوں نے رشیا کو پہلے توڑا، کولڈ وار کے ٹائم 2 سپر پاورز تھیں، ایک سائڈ پہ یو ایس ایس آر تھی، ایک سائڈ پہ امریکہ تھی۔ یو ایس ایس آر کو 1988 کے اندر توڑ دیا گیا انٹو 15 سب اسٹیٹس، اور اس کے بعد بھی اس کو اتنا اکنامیکلی ڈچ کیا گیا کہ وہ دوبارہ سے اٹھ نہ سکے، اور اس کے اوپر مختلف طرح سے آپ پابندیاں لگاتے رہیں اور رشیا کسی طرح سے دوبارہ طاقت نہ پکڑ سکے، اور اس کو مختلف جنگوں میں اور ان معاشی معاملات میں الجھائے رکھو۔ یہ ان کا پانچواں پوائنٹ تھا۔ اور چھٹا پوائنٹ ہے انسرکلمنٹ آف چائنا، یعنی چائنا کو اتنا انسرکل کر دو، چائنا کو اتنا کنٹین کر دو کہ یہ ایک سپر پاور نہ بن سکے، کیونکہ ماؤ زے تونگ کی وفات کے بعد سے چائنیز نے اپنا رستہ بدل لیا، اور وہ اکانومی کی طرف اور اپنے معاشرے سے غربت ختم کرنے کی طرف انہوں نے دوڑ لگا دی، اور آج کی تاریخ تک کم از کم 80 کروڑ جو چینی ہیں ان کو وہ خط غربت سے نکال کے اوپر لا چکے ہیں، اور دنیا کے اندر سب سے بڑی جو اکنامک پاور ہے اس ٹائم وہ چائنا ہے، اور اتنی بڑی وہ پاور بن چکے ہیں۔ یعنی چینیوں کو بھی دبانا ہے اور ان کو ورلڈ پاور نہیں بننے دینا۔ یہ گرینڈ اسٹریٹجک آبجیکٹیوز ہیں اور نیو کنزرویٹیوز کے، تو یہ 6 آپ کو بتا دیے ہیں، اور ان کے پیچھے سب سے جو بڑی طاقت بیٹھی ہے وہ جیوز کی ہے، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ دنیا کے اندر پاور کی علامت ہے، اور امریکن جو پاور ہے اس کے اندر آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ کی جو اکانومی ہے اس کو کون کنٹرول کر رہا ہے۔ 75% سے زیادہ امریکن جو اکانومی ہے، بینکس ہیں، ان کی بڑی بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، وہ جیوز کے پاس ہے۔ اسی طرح یہ جو ان کے جتنا سارا وہ جو میڈیا ہے، مختلف طرح کا میڈیا ہے، وہ بھی جیوز کے کنٹرول میں ہے۔ 77% میڈیا جیوز کے کنٹرول میں ہے۔ اسی طرح امریکن جو پالیٹکس ہے وہ تو ہے جیوز کے کنٹرول میں۔ کوئی بھی شخص امریکن پریزیڈنٹ نہیں بن سکتا جب تک جوش لابی اس کو اوکے نہیں کرتی۔ اگر وہ اوکے نہیں کرتی یا وہ بن کے امریکن لابی کے خلاف جائے تو اس کو قتل کروا دیا جاتا ہے۔
प्रेसिडेंट जॉन एफ कैनेडी की मिसाल हमारे सामने है। तो यानी ज्यूश लॉबी इतनी स्ट्रॉन्ग है, और अफ्रीका हो, लैटिन अमेरिका हो, दुनिया के अंदर भूख को इम्पोज करना पड़ता है, और दुनिया की आबादी कम करने के लिए जो भी मेजर्स इनको लेना पड़ते हैं वो भी ये लेते हैं। तो यानी इनके ये जो ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं वो इतने ख़तरनाक हैं कि उससे जो दुनिया है वो मुख्तलिफ़ तरह की जंगों का शिकार है, मुख्तलिफ़ तरह के दुनिया के अंदर कहत है, मुख्तलिफ़ तरह की मौसमियाती तब्दीलियाँ हैं। और आज अब मौसमियाती तब्दीलियाँ देख रहे हैं दुनिया के अंदर जो हो रही हैं, ओजोन की लेयर जो है कितनी डैमेज हो चुकी है, पूरी दुनिया के अंदर कितनी बड़ी है कि शिफ्ट आ चुकी है क्लाइमेटिक। तो इन सारी चीज़ों के पीछे इन यहूदियों का खब्त सवार है, और वो खब्त ये है कि ये दुनिया के अंदर इस्टेब्लिशमेंट ऑफ ग्रेटर इसराइल करना चाहते हैं, और पूरी दुनिया के जो इकोनॉमिक पॉलिटिकल जो रिसोर्सेज है अपने हाथ के अंदर करना चाहते हैं। ये है इनके ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स, और ये है द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्रेटर इसराइल, जिसका हमने आपको ब्लूप्रिंट दे दिया इन दिस फ्यू मिनट्स। तो अब तक के लिए इतने, अप टू नेक्स्ट टाइम, थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान जिंदाबाद।